मकतब फ़िक्र के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। यूएन ने कहा कि ये जो फ़लस्तीनी एरिया है जहां यरूशलेम भी मौजूद है, जो 3 मज़ाहिब के लिए ख़ास है, फ़लस्तीन को 2 हिस्सों में तकसीम करके एक नया मुल्क इसराइल बना देते हैं और दूसरा फ़लस्तीन ही रहेगा और यरूशलेम का एरिया यूएन अपने पास रखेगा। यूएन में वोटिंग हुई जो सारे ममालिक शामिल होते हैं। इंडिया, पाकिस्तान और अरब ममालिक फ़लस्तीन के हक में थे कि फ़लस्तीन के 2 टुकड़े नहीं होने चाहिए। सिर्फ 6% आबादी के लिए, लेकिन इसके बाद भी तकसीम हो जाती है क्योंकि काफ़ी मुल्कों की सपोर्ट यूएन के फैसले के हक में थे। 1947 में ये करारदाद यूएन में पास हो जाती है और यूएन एक मैप जारी करता है कि किस एरिया में इसराइल होगा और किस एरिया में फ़लस्तीन, कौन सा हिस्सा किसके हिस्से में आएगा। 1940 में यहूदी की आबादी वाला नक्शा बहुत ही कम एरिया वाला था और जब यूएन ने मैप जारी किया तो ये बहुत ही अजीब था। आप नक्शे में देख सकते हैं, फ्रॉम द यूएन वाइट एरिया इसराइली आबादी है और ग्रीन एरिया फ़लस्तीनी आबादी है। जब यूएन ने मैप जारी किया तो बहुत ही अजीब था क्योंकि यहूदियों को वो भी एरिया मिला जहां यहूदियों की आबादी भी नहीं थी और ये ऑफिशियल मैप था जो यूएन ने जारी किया था। तकसीम के हिसाब से नक्शे में जो ग्रीन हिस्सा नज़र आ रहा है वो फ़लस्तीन का है और वाइट वाला हिस्सा इसराइल का है और जो येलो वाला हिस्सा है यरूशलेम का है। अब इस फैसले पर अरब मुसलमान खुश नहीं थे तो बरतानिया 1948 में फ़लस्तीन से कब्जा छोड़कर चला गया और इसके अगले दिन यहूदियों ने अपना अलग आज़ाद मुल्क इसराइल डिक्लेयर कर दिया। फिर अरब मुल्क जो नज़दीक थे यानी मिस्र, शाम, लबनान, जॉर्डन, इराक, यमन, सऊदी अरब ने मिलकर इसराइल पर हमला कर दिया। ये लग रहा था कि अरब इतने सारे मुल्क मिलकर लड़ रहे हैं तो इसराइल से आसानी से जीत जाएंगे, लेकिन ये सुनकर धचका लगा कि इसराइल जीत गया और बल्कि यूएन ने जो एरिया दिया था उससे भी ज़्यादा एरिया पर कब्जा कर लिया। 1950 में इसराइल एक कानून पास करता है जिसे लॉ ऑफ रिटर्न, वापसी का कानून, यानी दुनिया भर से जहां भी यहूदी आबाद हैं जब भी उनका दिल करे वो इसराइल आ सकता है और उनको इसराइल की नेशनलिटी दे दी जाएगी। स्विस कैनाल क्राइसिस, आप नक्शे में देखें इसराइल कितना है और मिस्र कितना बड़ा है। मिस्र के बीच में एक 7 मील का कैनाल बनाया जिसका नाम स्विस कैनाल रखा गया। एक कंपनी के जरिए सारा पैसा फ्रांस और मिस्र की गवर्नमेंट ने लगाया था। 1875 में मिस्र फाइनेंशियल बहरान क्राइसिस की वजह से इसने अपने शेयर्स एक बरतानिया की कंपनी को बेच दिए और स्विस कैनाल की ओनरशिप फ्रांस और यूके के पास आ गई। और स्विस कैनाल पूरी दुनिया के लिए बहुत अहमियत की हामिल है क्योंकि एशिया और यूरोप को कनेक्ट करता था। सबको भी इसराइल यहाँ से गुजरना पड़ता था और मिस्र का इसमें अब कोई रोल नहीं था क्योंकि उसने अपने शेयर्स बेच दिए थे। 1956 में जमाल अब्दुल नासिर जो उस वक्त मिस्र के हुक्मरान थे उसने कहा कि स्विस कैनाल मिस्र के अंदर होगी और फ्रांस और यूके ने बहुत समझाया कि सारा पैसा हमारा लगा हुआ है, लेकिन जमाल अब्दुल नासिर जो अरब की तरफ ज़्यादा झुकाव था और इसराइल से बहुत नफरत करते थे उसने इसराइल का रास्ता बंद कर दिया और इसराइल की तिजारत पर असर होता है तो इसराइल ने यूके और फ्रांस से मिलकर मिस्र के साथ जंग कर देता है और मिस्र का तकरीबन हिस्सा अपने कब्जे में ले लेता है। 1957 में यूएन में मिस्र के कब्जे वाले इलाके पर बात होती है और यूएन इसराइल को पीछे हटने और मिस्र के इलाके वापस करने को कहता है। तो इसराइल मिस्र के इलाके इस शर्त पर करता है कि आज के बाद कभी भी इसराइल को इस रूट पर रोका नहीं जाएगा। इस एग्रीमेंट के बाद मिस्र को भी स्विस कैनाल का कब्जा मिल जाता है। यूके और फ्रांस पैसे लगाने के बावजूद उन्हें कुछ नहीं मिलता। 1964 में मिस्र में अरब सरबराह मिलकर एक मीटिंग रखते हैं और जमात बनाते हैं, फ़लस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसे PLO भी कहते हैं। ये जमात जितने भी फ़लस्तीनी थे उनके और आर्मी के दरमियान राब्ता करते थे। PLO का ये भी काम था इसराइल से फ़लस्तीन की ज़मीन वापस लेना। जमाल अब्दुल नासिर पहले ही इसराइल के खिलाफ थे और मिस्र पर अटैक की वजह से और ज्यादा नाराज हो गए थे। 1967 में जमाल अब्दुल नासिर ने सारे अरब ममालिक से मिलकर
اسرائیلی تجارت کا راستہ تہران کو بند کر دیا، اور یہاں سے شروع ہوتا ہے 6 ڈے وار 1967۔ اپریل 1967 میں سیریا اور اسرائیل کے درمیان ایئر اور آرٹلری لڑائی ہوتی ہے، جس میں سیریا کے 6 جیٹ تباہ ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران سوویت یونین مصر سے انٹیلیجنس شیئر کرتا ہے کہ اسرائیل سیریا پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے، اس لیے اپنی فوج کو ناردرن بارڈر کی طرف موو کر رہا ہے۔ یہ رپورٹ غلط ضرور تھی، لیکن مصر کے جمال عبد الناصر کو ایکشن لینے پر پش کر دیا تھا، اور مصر نے سوئس کنال کا راستہ اسرائیلی جہازوں کے لیے بند کر دیا تھا، اور جون 1967 میں اسرائیلی فیصلہ کرتے ہیں کہ اس بار وہ عرب کی طرف سے پہلے وار کا انتظار نہیں کریں گے، وہ خود ہی پہلے عرب فورسز پر اٹیک کر دیں گے۔ 5 جون 1967 کو اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے آپریشن فوکس شروع کیا، مصر پر ایئر اٹیک کر دیا، اور تقریباً 90% مصر کی ایئر کرافٹ تباہ کر دیتے ہیں، اور مصر کے بعد وہ جارڈن، شام، عراق کی ایئر فورسز پر بھی اسی طرح کے حملے کرتے ہیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے دن کے اختتام پر مڈل ایسٹ کے آسمان پر اسرائیلی جہازوں کا قبضہ ہو جاتا ہے۔ یہ جنگ 6 دن رہی، اور اس میں اسرائیل نے عرب ممالک کو ہرا دیا اور بہت زیادہ بھاری نقصان پہنچایا۔ مزید مصر کے جو پہلے علاقے قبضے میں لیے تھے وہ دوبارہ قابض ہو گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ویسٹ بینک اور غازہ پٹی کا ایریا بھی قبضے میں لے لیا تھا۔ یون دوبارہ بیچ میں آ کر مصر کو اس کے علاقے واپس کروا دیتا ہے، لیکن اسرائیل باقی فلسطینی علاقے اپنے پاس رکھتا ہے۔ فلسطین لبریشن آرگنائزیشن PLO 1969 میں عرفات PLO کے چیئرمین منتخب ہوتے ہیں، اور باقی عرب ممالک پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور لڑائی صرف PLO اور اسرائیل کے درمیان شروع ہو جاتی ہے۔ PLO نے کئی سارے اٹیک کیے۔ 1973 میں اسرائیلی فورسز پر اٹیک کیا، اور عرب ممالک نے جنگ کرنے کے علاوہ کئی اور طریقے نکالے، کیونکہ یہ کئی جنگیں ہار چکے تھے۔ مثلا جو اسرائیل سے تعلقات رکھے گا انہیں تیل نہیں دیا جائے گا، اور پھر کئی پلین جہاز ہائی جیک کیے۔ اسرائیل ڈیفنس فورسز پر کئی اٹیک ہوئے۔ 1968 سے 1970 تک کے بیچ میں فلسطینیوں نے 29 ایئر پلین ہائی جیک کیے اور اسرائیل پر حملہ کیا۔ 1972 کے اولمپک میں جرمنی میں موجود اسرائیلی کھلاڑیوں کے اپارٹمنٹس پر حملہ کر دیا، اور اسرائیل کافی حد تک پریشان رہا۔ اس کے بعد یاسر عرفات کو UN کی میٹنگ میں بلایا جانے لگا۔ اب اسرائیل کو سمجھ آ رہا تھا کہ آگے چل کر PLO مشکل حالات کر سکتا ہے۔ PLO کے فائٹرز زیادہ تر لبنان رہتے تھے، کیونکہ اسرائیل کے آس پاس کے ایریا میں PLO کو رہنے نہیں دیا جاتا تھا، اور اسرائیل نے بنا سوچے سمجھے لبنان پر اٹیک کر دیا، اور اس میں 18,000 لوگوں کی اموات ہوتی ہیں، اور PLO کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے، اور اس کی طاقت بھی کم ہو جاتی ہے۔ 1988 میں PLO نے 2 اسٹیٹ کو ریپریزنٹ کیا، کیونکہ PLO کو یہ اب احساس ہونے لگا تھا کہ اسرائیل کو قبضے میں لینا شاید مشکل ہے، تو کم از کم فلسطین والا ایریا جو UN نے دیا تھا وہ واپس لیا جائے۔ لیکن اسرائیل وہ ایریا بھی دینے کو تیار نہیں تھا، کیونکہ اسرائیل کو اب ڈر تھا کہ کبھی بھی جب عرب مسلم مضبوط ہو جائیں گے 100% وہ اسرائیل پر نئی طاقت کے ساتھ حملہ کریں گے۔ بعد میں 1993 میں اسرائیلی وزیر اعظم نے PLO کے یاسر عرفات کے درمیان، جس میں US کے بل کلنٹن بھی تھا، ایک ملاقات اوسلو ناروے میں ہوئی، اور ایک ایگریمنٹ ہوا کہ غزہ پٹی اور فلسطین ایریا جو اسرائیل نے قبضہ کیا ہے واپس دے دیے جائیں گے، اور جو یاسر عرفات ہے وہ صدر بنا دیا جائے گا، اور دونوں ملک امن سے رہیں گے۔ 13 دسمبر 1993 میں وائٹ ہاؤس لان میں ایک تقریب ہوئی، جس میں دونوں ملک اسرائیل اور فلسطین کے PLO نے ایگریمنٹ پر دستخط کر دیے۔ اب سب کو یہ لگا کہ امن ہو جائے گا، لیکن اسرائیل نے اس ایگریمنٹ کے مطابق کچھ بھی فالو نہیں کیا۔ غزہ کے اندر جو فلسطینی باشندے تھے ان کو نکالتے رہے، اور ڈیڈ لائن جو ایگریمنٹ پر درج تھی وہ بھی گزر گئی، اور اسرائیل اپنے معاہدے سے مکر گیا، اور جو عام فلسطینی تھے ان کو تو اسرائیل سے اعتماد ہی اٹھ گیا، اور PLO اسرائیل کے چکر میں سب کچھ ختم کر دے گا، یہ فلسطینیوں کا ڈر تھا۔ اور یہاں پر حماس جماعت کی انٹری ہوتی ہے۔ حماس اصل میں 1980 میں ہی بن گئی تھی۔ حماس کی حکمت عملی ہے یہ زیادہ تر گوریلا وار کرتے ہیں۔ عرب ممالک کے لوگ حماس کو اسلحہ اور پیسے سے مدد کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ اسرائیل کی طرف سے اگر امن کی بات ہو تو ان کے لوگ سپورٹ نہیں کرتے۔ اسی طرح اسرائیلی وزیر اعظم نے امن کی بات کی تھی، ایگریمنٹ میں سائن کیا تھا، تو کسی نے اس کا قتل کر دیا۔ یہ
यहूदी नापसंद जो नस्ली हैं वो नहीं चाहते थे कि मुसलमानों के साथ कोई अमन का मुआहदा हो, बल्कि वो तो पूरे फलस्तीन पे काबिज हैं और बाकी एरिया भी उनका टास्क में है। जब इस्राएली वज़ीर आज़म रॉबिन और पीएलओ के दरमियान मुआहदा करने के बाद कुछ नहीं हो सका तो फलस्तीन में हमास मजबूत हो गया और लोगों की सपोर्ट हमास की तरफ हो गई। ये सब चीज़ें होती रहीं जो इन मसलों का हल नहीं निकल पाया। हमास गजा से इसराइल पर अटैक करता रहता है और इसराइल तो कई बार हमले करके फलस्तीन के आम आदमियों बच्चों पर हवाई अटैक करके शहर तबाह कर देता है और मासूम लोगों की जान ले जा चुका है। वस्सलाम। इसके बाद हम आएंगे एक नई सीरीज के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।